So the biological significance of carbohydrate के carbohydrate की biological importance क्या है. Carbohydrates एक structural molecule के तौर पे भी act करता है by making the different structural parts of the cell and the body. कार्बोहाइड्रेट का फंक्शनल रोल भी है, फिजियोलॉजिक सिग्निफिकेंस भी है, इसकी डिफरेंट फंक्शंस परफॉर्म करता है. फॉर एग्जांपल इन द फॉर्म ऑफ द हेपारिन, ये ब्लड को क्लॉट होने से ये बचाता है. तो हेपारिन के मॉलिक्यूल में शुगर के मॉलिक्यूल्स होते हैं एक्चुअली. इसके अलावा ग्लूकोज की जो सबसे इम्पॉर्टेंट बायोलॉजिकल सिग्निफिकेंस है वो इसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू है कि ये एक्ट करता है एज अ डाइटरी बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल जो बॉडी को एनर्जी एक्चुअली प्रोवाइड करता है. तो टॉकिंग अबाउट द स्ट्रक्चर एंड द फंक्शनल सिग्निफिकेंस ऑफ द कार्बोहाइड्रेट, स्ट्रक्चरल रोल इसका इन द फॉर्म के ये सेलुलोज मॉलिक्यूल की जो कंपोजिशन है उसमें सेवरल ग्लूकोज मॉलिक्यूल थ्रू बीटा 1,4 लिंकेज आपस में अटैच होते हैं, पॉलीसेकेराइड का मॉलिक्यूल बनता है. और सेलुलोज बेसिकली इज द कंपोनेंट और पार्ट ऑफ द प्लांट सेल वॉल. और दुनिया में सबसे ज़्यादा एबंडेंटली अक्रिंग कार्बोहाइड्रेट इज़ द सेल्यूलोज. हेमी सेल्यूलोज, लिग्निन्स, ये जितने भी मॉलिक्यूल सारे ये प्लांट सेल के पार्ट्स हैं और इनका काम एक मैकेनिकल प्रोटेक्टिव फंक्शन है इनका काम. एंड काइटिन भी ग्लूकोज मॉलिक्यूल की सेवरल मोनोमेरिक यूनिट्स की लिंकेज से एक पॉलीसेकेराइड का स्ट्रक्चर बनता है जो कि हेटेरोपॉलीसेकेराइड की है. होमोपॉलीसेकेराइड की एग्जांपल इस पे मॉडिफाइड डिराइव्ड शुगर मॉलिक्यूल्स होते हैं. और ये काइटिन एक्ट करता है एज अ एक्सोस्केलेटन इन केस ऑफ द इंसेक्ट्स. इसके अलावा ग्लूकोज अमाइनोग्लाइकेन की सेवरल एग्जांपल्स हैं जो कि ह्यूमन बॉडी में एक्ट करती हैं एज अ फंक्शनल यूनिट. फॉर एग्जांपल हाइलुरोनिक एसिड है, हेपरिन है, कॉन्ड्रोटिन सल्फेट्स हैं. इसमें हाइलुरोनिक एसिड जो है साइनोवियल फ्लूइड के अंदर आई के विट्रस में ये पाए जाते हैं. कॉन्ड्रोटिन सल्फेट्स हैं, कॉन्ड्रोटिन सल्फेट्स कार्टिलेज के अंदर ये पाए जाते हैं. इसके अलावा कॉन्जुगेटेड कार्बोहाइड्रेट्स, जब कार्बोहाइड्रेट किसी भी प्रोटीन या लिपिड मॉइटी के साथ अटैच हो जाए तो ये कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेटेड कार्बोहाइड्रेट बनाते हैं और अमूमन ये रिसेप्टर में पाए जाते हैं. फॉर एग्जांपल थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन या एरिथ्रोपोएटिन है जो ये दे आर बेसिकली ग्लाइकोप्रोटीन कॉम्प्लेक्स. इसमें प्रोटीन चेन के साथ कुछ कार्बोहाइड्रेट की मॉइटीज़ भी अटैच होती. न्यूट्रिशन या डाइटरी सिग्निफिकेंस में ग्लूकोज इज एन एक्ट एज एन इंस्टेंट सोर्स ऑफ द एनर्जी. और सोर्स ऑफ ग्लूकोज आइदर स्टार्च और द ग्लाइकोजन जो कि एक्ट करते हैं स्टोरेज पॉलीसेकेराइड ह्यूमन बॉडी में. ग्लाइकोजन एनिमल के केस में ग्लूकोज स्टोर होता है इन द फॉर्म ऑफ द ग्लाइकोजन और प्लांट के फॉर्म में स्टोर होते हैं इन द फॉर्म ऑफ स्टार्च. ग्लाइकोजन ह्यूमन के केस में लिवर में या मसल सेल के अंदर स्टोर होता है. और जब ग्लूकोज की ज़रूरत होती है, जब एनर्जी की ज़रूरत होती है तो ग्लाइकोजन से एक एक करके ग्लूकोज मॉलिक्यूल डिटैच होते जाते हैं. और न्यूट्रिशनली 1 ग्राम ऑफ कार्बोहाइड्रेट इट प्रोड्यूसेस अराउंड 4 कैलोरीज ऑफ द एनर्जी. If you talk about the biological importance of the monosaccharide, different monosaccharides हैं, trioses हैं, tetroses हैं, pentoses हैं, hexoses हैं, इनकी अपनी एक biological importance है. ये कहीं ना कहीं different biomolecules में या इनका structural role है या इनका functional role है. For example glyceraldehyde है, erythrose है, ये intermediates of the glycolysis कि अगर for example हम diet में glyceraldehyde या erythrose हमारी diet में आ जाते हैं तो they join actually the glycolysis at any one of the stage and they produces energy. Pentose है, pentose is actually the constituent of the nucleic acid. Nucleic acid में 3 main components होते हैं, nitrogenous base, ribose sugar और phosphate. तो इसमें जो ribose sugar that is pentose. तो pentose sugar is a part of the nucleic acid. Glucose act as an instant energy source. Fructose को हम जनरली फ्रूट शुगर बोलते हैं और ये हनी के अंदर भी बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में होता है. एंड हनी की जो स्वीटनेस है दैट इज़ बिकॉज ऑफ द फ्रुक्टोज. Galactose is part of the lactose which act as a milk sugar.
ملک میں جو شوگر ہوتا ہے اس کو لیکٹوز بولتے ہیں، اور ملک کی جو تھوڑی بہت سویٹنس ہوتی ہے دیٹ از بیکاز آف دا لیکٹوز. اور یہ لیکٹوز ایک ڈائی سیکرائڈ ہے، اور اسی میں ایک گلوکوز مالیکیول کا اور ایک گلیکٹوز کا مالیکیول ہوتا ہے. سکروز جس کو ہم جنرلی کین شوگر بولتے ہیں، اس میں ایک مالیکیول گلوکوز کا اور ایک مالیکیول فرکٹوز کا ہوتا ہے. مالٹوز کو ہم جنرلی مالٹ شوگر بولتے ہیں، جو کہ جنرلی پروڈیوس ہوتا ہے ان گروئنگ سیڈلنگس. اینڈ لیکٹوز از پارٹ آف دا ملک شوگر کے طور پہ ایکٹ کرتا ہے. کارنیٹین سلفیٹ از پریزنٹ ان دا کارٹیلیج کے ساتھ ایسوسیٹیڈ ہوتے ہیں. ہیپرین کے مالیکیول میں بھی شوگر مالیکیولز ہوتے ہیں، اور یہ ایکٹ کرتا ہے ایز اینٹی کویگولنٹ، جو ود ان دا سرکولیٹری سسٹم بلڈ کو کلاٹ ہونے سے پریونٹ کرتا ہے. ہائلورونک ایسڈ ایک ہائیلی وسکس سولوشن بناتا ہے جو کہ ایکٹ کرتا ہے ایز اے لوبریکینٹ، اور یہ جنرلی جوائنٹس کے اندر پریزنٹ ہوتے ہیں ان دا فارم آف سائنوویل فلوئڈ، اور آئی کے وٹرس ہیومر میں بھی یہ پریزنٹ ہوتا ہے. سو if you come and discuss about the chemical reactions of the monosaccharide, so monosaccharide چونکہ شوگر ایکٹ کرتے ہیں ایز پالی ہائیڈروکسی الڈیہائڈ اور پالی ہائیڈروکسی کیٹون، تو ان میں جو الڈیہائڈک گروپ ہوتا ہے دیٹ گروپ از سسپٹیبل ٹو فردر ریڈیوس اینڈ میک دا الکوہول. تو شوگر اپان ریڈکشن دے میک الکوہول، جن کو شوگر الکوہول بولتے ہیں، اور ان کا جو جنرل نیم ہے وہ الڈیٹالز ہے، جس میں او ایس ای کو آئی ٹی او ایل سے ریپلیس کرتے ہیں. فار ایگزامپل گلوکوز اگر ہے تو گلوکوز جب ریڈیوس ہوگا تو اس سے ساربیٹول بنتا ہے. اسی طرح باقی جو شوگر الکوہول ہے ان میں فار ایگزامپل مینوز جب ریڈیوس ہوتا ہے تو مینیٹول بنتا ہے، گلیکٹوز جب ریڈیوس ہوتا ہے تو ڈلسیٹول بنتا ہے. فرکٹوز جب ریڈیوس ہوتا ہے تو چونکہ اس میں کیٹون گروپ ہے، اگر اس کی ارینجمنٹ گلوکوز سائڈ پہ ہے تو پھر ساربیٹول بنے گا، اور اگر مینوز سائڈ پہ ہے تو پھر مینیٹول بنتا ہے اس سے. اسی طرح آکسیڈیشن ہے فردر جب مانوسیکرائڈ چونکہ پالی ہائیڈروکسی یہ الڈیہائڈ ہیں یا کیٹونز ہیں، تو کیٹون اور الڈیہائڈ جب آکسیڈائز ہوتے ہیں تو یہ فردر کارباکسلک ایسڈ بناتے ہیں. تو اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آکسیڈیشن جو ہے وہ الڈیہائڈک کاربن پہ ہو رہی ہے یا لاسٹ کاربن پہ ہو رہی ہیں یا دونوں کاربنس پہ ہو رہی ہیں. اگر آکسیڈیشن ہوتی ہے دا الڈیہائڈک کاربن تو پھر بننے والے شوگر ایسڈ کو الڈونک ایسڈ بولتے ہیں. الڈونک ایسڈ جنیرک نیم ہے، اور فار ایگزامپل گلوکوز ہے تو گلوکونک ایسڈ بنے گا. یہ دس ون از دا اسٹرکچر آف دا گلوکونک ایسڈ. اگر آکسیڈیشن ہوتی ہے لاسٹ کاربن پہ تو لاسٹ کاربن پہ آکسیڈیشن کے ریزلٹ میں جو فار ایگزامپل دس ون جس میں لاسٹ کاربن پہ آکسیڈیشن ہوتی ہے تو ایز اے ریزلٹ جو شوگر ایسڈ بنتے ہیں ان کا جنیرک نیم یورونک ایسڈ ہوتا ہے. فار ایگزامپل اگر گلوکوز کا مالیکیول ہے، اس میں لاسٹ کاربن اگر آکسیڈائز ہوگا کارباکسلک ایسڈ میں کنورٹ ہوگا تو ایسے شوگر ایسڈ کو گلوک یورونک ایسڈ بولیں گے. اور اٹ آلسو ہیپنس کہ oxidation may convert both carbon number 1 یعنی carbonyl carbon aldehyde carbon and the last carbon، تاکہ اور جب دونوں کاربن کارباکسلک ایسڈ میں کنورٹ ہوتے ہیں تو ایز اے ریزلٹ جو شوگر ایسڈ بنتے ہیں ان کو الڈیرک ایسڈ بولتے ہیں. تو اگر فار ایگزامپل یہ گلوکوز ہے تو گلوکورک ایسڈ بنیں گے،